बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, क़यामत का एक दिन मुकर्रर है और ये दुनिया एक दिन फना हो जाएगी, मगर वो वक्त कब आएगा किसी को मालूम नहीं। कुर्बे क़यामत की कुछ निशानियां जरूर बयान की गई हैं जिनके बारे में यकीनन आप जानते हैं, मगर इसराइल में यहूदी पादरियों का कहना है कि दुनिया की तारीख में 10वीं सुर्ख बच्चिया की पैदाइश हो गई है, जो इस बात का ऐलान है कि कयामत करीब है। नाजरीन, हमास के तर्जुमान अबू उबैदा ने गजा में जंग के 100वें दिन के मौका पर खिताब किया था। अबू उबैदा ने गजा में ढाए जाने वाले मजालिम और नस्ल कुशी का हवाला देते हुए यहूदियों पर मुकद्दस सरजमीन पर सुर्ख गाय लाने का इल्जाम आयद किया। वो जिस गाय के मुतालिक बयान कर रहे थे वो सुर्ख बच्चिया रेड हीफर है, जो अब इसराइल के मकबूजा मगरबी किनारे में एक महफूज और नामालूम मकाम पर घास चर रही है। नाजरीन, दर हकीकत ये सुर्ख बच्चिया क्या है, यहूदी इसे क्यों कुर्बान करना चाहते हैं, आज की वीडियो में इस हवाले से मुकम्मल तफसीलात फराहम करेंगे। नाजरीन, इस वक्त ईसाई और यहूदी दुनिया एक आलम खुशी और सरमस्ती में है। उनका ख्याल है कि अब वो वक्त करीब आन पहुंचा है जब पूरी दुनिया पर उनकी हुकूमत कायम हो जाएगी। ईसाइयों और यहूदियों की खुशी की वजह यह है कि वो एक ऐसी सुर्ख बच्चिया को पाने में कामयाब हो गए हैं जिस पर सुर्ख रंग के अलावा एक बाल भी किसी दूसरे रंग का नहीं है। नाजरीन, सेहूनियों का अकीदा है कि जब तक हैकल सुलेमानी दी सोलोमन टेंपल की तामीर नहीं होती, उस वक्त तक मसीहा इस दुनिया में तशरीफ नहीं लाएंगे। हैकल सुलेमानी की यह तीसरी तामीर होगी जो सेहूनियों के नजदीक आखिरी है। हैकल सुलेमानी की असर नौ तामीर के लिए सब कुछ तैयार है, मगर सेहूनी रब्बी कहते हैं कि उस वक्त तक यहूदी हालत नापाकी में हैं। जब तक उन्हें पाक नहीं कर दिया जाता, उस वक्त तक हैकल सुलेमानी के अहाते में दाखिले की इजाजत नहीं दी जा सकती। अगर इसके बरखिलाफ किया गया तो यहूदियों पर बड़ी आसमानी आफत आएगी। अब सवाल यह पैदा होता है कि यहूदियों को पाक किस तरह किया जाए। नाजरीन, अल्लाह के पैगंबर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने एक संदूक अता किया था जिसका जिक्र कुरान मजीद फुरकान हमीद में भी मौजूद है। फीहि सकीनतुम मिर रब्बिकुम व बकियतुम मिम्मा तरक आलु मूसा व आलु हारून, जिसे ताबूत सकीना कहा जाता है। यह संदूक एक अलग खैमे में रखा जाता था जहां पर हजरत हारून अलैहिस्सलाम समेत किसी को जाने की इजाजत नहीं थी। साल में सिर्फ एक दिन जो त्यौहार का दिन होता था, उस खैमे में हजरत हारून अलैहिस्सलाम जाते थे और अल्लाह ताला से अपनी कौम के लिए बख्शिश तलब किया करते थे। उस खैमे में जाने से कबल एक गाय और 2 बकरे कुर्बानी के लिए लाए जाते थे। सबसे पहले गाय की कुर्बानी पेश की जाती थी। उस गाय को उसके खून, गोबर, चर्बी और खाल समेत जला दिया जाता था, जिससे हजरत हारून अलैहिस्सलाम की पाकी वजूद में आती। अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके गुनाहों को माफ फरमाता। उसके बाद 2 बकरे लाए जाते, उनकी कुरानदाजी होती। जिस बकरे का नाम कुरानदाजी में निकल आता, उसकी कुर्बानी गाय की तरह करके जला दिया जाता। उस बकरे की कुर्बानी से बनी इसराइल के गुनाहों से पाक होने का ऐलान किया जाता। दूसरे बकरे के सर पर हजरत हारून अलैहिस्सलाम हाथ रखकर बनी इसराइल के तमाम गुनाहों को उस पर मुंतकिल कर दिया करते थे और फिर उस बकरे को बेयाबान में आजाद छोड़ दिया जाता था। नाजरीन, सेहूनियों का मानना है कि यहूदियों की पाकी उस वक्त तक अमल में नहीं आ सकती जब तक सुर्ख रंग की बच्चिया की कुर्बानी न पेश की जाए। उस सुर्ख बच्चिया का गुज़श्ता 2000 बरसों से यहूदी रब्बी इंतजार कर रहे हैं। यह सुर्ख बच्चिया उन तमाम शराइत पर पूरी उतरनी चाहिए जो यहूदी मजहबी कुतुब में मौजूद हैं, यानी ये बेऐब हो और मुकम्मल तौर पर सुर्ख हो। उसका एक बाल या एक रुआं भी किसी दूसरे रंग का नहीं होना चाहिए, हत्ता कि उस पर कोई तिल भी नहीं होना चाहिए। चंद रब्बी 2 बालों तक की छूट देते हैं कि अगर सुर्ख रंग के अलावा पूरे जिस्म पर 2 बाल किसी और रंग के हों तो उसकी छूट है। नाजरीन, उस सुर्ख बच्चिया के बगैर सेहूनियों की दुनिया पर गलबा पाना उनके नजदीक नामुमकिन है, इसलिए उस बच्चिया की तलाश पूरी दुनिया में जारी थी। कई दफा ऐसी सुर्ख बच्चिया को ढूंढ भी लिया गया था, मगर मजहबी रहनुमाओं के मुताबिक ये तमाम शराइत पर पूरा नहीं उतरती थी, इसलिए फिर से नई तलाश शुरू कर दी गई। चूंकि सुर्ख बच्चिया कहीं से दस्तयाब नहीं हो रही थी और सेहूनियों के सब्र का पैमाना लबरेज होता जा रहा था, इसलिए उन्होंने शॉर्टकट ढूंढा।
تیسرے ہیکل سلیمانی کی تعمیر کے لیے اسرائیل میں باقاعدہ ایک ادارہ دی ٹیمپل انسٹیٹیوٹ کے نام سے کام کر رہا ہے، جس میں ہر طرح کے ماہرین موجود ہیں۔ انہیں پتا چلا کہ ٹیکساس کے ایک فارم میں سرخ رنگ کی ایک ایسی گائے موجود ہے جو ان کی شرائط کے قریب قریب ہے۔ گائے کی اس نسل کا نام ریڈ اینگس ہے۔ ماہرین ٹیکساس کے اس فارم میں پہنچے اور انہوں نے ریڈ اینگس کے انڈے یعنی ایمبریوس حاصل کیے، اور اس کے بعد اسرائیل میں ایک فارم میں جہاں پر گائے کی افزائش ہوتی ہے، بے عیب سرخ رنگ کی بچیا کی بذریعہ ٹیسٹ ٹیوب پیدائش کی کوششیں شروع کر دی گئی۔ کچھ عرصہ قبل اسرائیلی ماہرین مطلوبہ بچہ پیدا کرنے میں کامیاب ہو گئے تھے جو مکمل طور پر سرخ رنگ کا تھا۔ تاہم صہیونیوں کی امید پر اس وقت اوس پڑ گئی جب انہیں پتا چلا کہ یہ بچہ نر ہے، مادہ نہیں۔ مذہبی شرائط کی روح سے بچیا درکار ہے، بچڑا نہیں۔ اس کے بعد دوبارہ کوششیں شروع کر دی گئیں۔ ناظرین، دی ٹیمپل انسٹیٹیوٹ کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ کلی طور پر سرخ بچیا کی پیدائش اسرائیل میں ہوئی ہے، جس کے ساتھ ہی دنیا کے اختتام کا باب شروع ہو گیا ہے اور کائنات اپنی زندگی کے آخری مرحلے میں داخل ہو گئی ہے۔ اب یروشلم میں تیسرے معبد کی تعمیر ہوگی، جس کے سامنے اس بچیا کی قربانی پیش کی جائے گی اور پھر مسیح کا ظہور ہو جائے گا۔ ناظرین، دی ٹیمپل انسٹیٹیوٹ نے اسرائیل میں پیدا ہونے والی سرخ بچیا کا اعلان اپنے یوٹیوب چینل پر کیا ہے۔ انسٹیٹیوٹ کی جانب سے ایک ویڈیو اپلوڈ کی گئی ہے جس میں سرخ رنگ کی بچیا اور اسے جنم دینے والی گائے کو دیکھا جا سکتا ہے۔ ویڈیو میں ناظرین کو بتایا گیا ہے کہ یہی وہ بچیا ہے جس کا انتظار یہودی مذہب کے پادری صدیوں سے کر رہے تھے، اور اب چونکہ اس کی پیدائش ہو گئی ہے تو تیسرے معبد کی تعمیر اور اس بچیا کی قربانی کی تیاری کی جائے تاکہ مقدس کتاب میں بیان کیے گئے احکامات کی تکمیل ہو سکے۔ ناظرین، صہیونیوں کا عقیدہ ہے کہ جب تک ہیکل سلیمانی کی تعمیر نہیں ہوتی اس وقت تک مسیحا یعنی دجال اس دنیا میں نہیں آئے گا۔ ہیکل سلیمانی کی یہ تیسری تعمیر ہوگی جو صہیونیوں کے نزدیک آخری ہے۔ ہیکل سلیمانی کی اثر نو تعمیر کے لیے ماڈل بھی تیار ہے جو ماہرین آثار قدیمہ کی مدد سے تیار کیا گیا ہے، اور انسانی اور مالی وسائل بھی میسر ہیں۔ تاہم اس کی تعمیر میں دو مشکلات موجود تھیں جس کی وجہ سے یہ اب تک ممکن نہ ہو سکا۔ پہلی یہ کہ ہیکل سلیمانی کی تعمیر کے لیے صہیونیوں کو گناہوں سے پاک کرنے والی قربانی کی شرط ہے، جس کے لیے قدیم یہودی روایات کے مطابق قربانی کے لیے ایک ایسی سرخ بچیا درکار ہے جس کا ایک بال بھی کسی اور رنگ حتیٰ کہ بھورا بھی نہ ہو۔ دوسری یہ کہ ہیکل سلیمانی کی تعمیر کا مقام وہ مقام ہے جہاں پر عین مسجد اقصی موجود ہے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔